محمد وبطن محمد صدر محمد وقلب قلب صلب جلب محمد بطن دغن ظهر ظهر شرق غرب محمد صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت كما أنعمت كما أكرمت كما أعلنت كما أسررت كما أبدرت كما أكملت كما أبدرت كما أجملت كما أظلمت كما أنورت كما نورت كما صورت كما حسنت كما فضلت كما أكرمت كما كرمت كما أكرمت أجملت أكرمت أنورت أنزلت صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله अल्हम्दुलिल्लाह ਤੁਹਾਡੀ महफिल और मस्जिद विच अल्लाह ने हाजिर होने की तौफीक दी है। दुआ फरमाओ कि अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम कुछ बोलन की कुरान और सुन्नत के मुताबिक समझावन की तौफीक अता फरमाए। यकीनन एक मुसलमान की मुसरत और खुशी का मौका होता है जिस वक्त उसको अल्लाह और उसके रसूल के फरामीन और अहकामात सुनाए वजन और वो बेचारा अपने घरों इस वस्ते तशरीफ लेके आता है कि किदू मेरे कोई कमी कोताही कोई कसर है तो मैं कुरान और सुन्नत की रोशनी अपनी इस्लाह